नजम सेठी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। मेरे सामने तो कोई इशू नहीं आया कोई। जी अकील साहब। सेठी साहब, 4 फरवरी को बहरीन में इजलास होने जा रहा है, जो उसमें हमारा पाकिस्तान का पीसीबी का वही स्टांस होगा कि एशिया कप जो है वो पाकिस्तान में और मेज़बान पाकिस्तान होगा। देखें, अगर मैंने सारी अपनी नेगोशिएशन जो है यहीं डिस्क्लोज कर दी तो फिर मेरे पास क्या होगा वहाँ। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, जो डिस्कशंस वहाँ होनी है, ऑप्शंस क्या हैं क्या नहीं है, ये मैं कीपिंग इट क्लोज टू माई चेस्ट। मैं कोई हिंट नहीं देना चाहता कि मैं वहाँ क्या मौक़िफ़ लूँगा। मुझे इजाज़त दे कि मैं वहाँ सिचुएशन देख के कोई मौक़िफ़ बनाऊँ। ज़ाहिर है इट विल बी इन द इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान। कादिर ख्वाजा और फिर अबू बकर। अस्सलाम वालेकुम सर, बड़ी स्पेकुलेशन थी कि बाबर आजम जो हैं वो तीनों फॉर्मेट के कप्तान नहीं रहेंगे और अब PSL है, इस वजह से ये मामला दब चुका है। अचानक जो है वो बाबर आजम का भी आया सुनने में कि शान मसूद को नायब कप्तान बना दिया जाता है और शाहिद अफरीदी भी बोलते हैं ऑन कैमरा कि मेरी भी कंसर्न के बगैर नहीं है, मुझे भी नहीं पता था इस फैसले का। तो आप बाबर आजम का सर मुस्तकबिल थोड़ा बताइएगा, शान मसूद को किस हवाले से नायब कप्तान बनाया गया ये भी थोड़ा बताइए। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत कैप्टन, वाइस कैप्टन, चीफ सेलेक्टर ये मेरा अपॉइंटमेंट है। ज़ाहिर है मैं बहुत से लोगों को कंसल्ट करता हूँ, आप लोगों में भी बहुत से लोग हैं जिनको मैं कंसल्ट करता हूँ। किसी को डायरेक्टली करता हूँ, किसी की मैं आपकी व्यूज़ सुनता हूँ, तो फिर जाके कोई फ़ैसला करते हैं। तो ज़ाहिर है उसके ऐसे नहीं होता कि आर्बिट्ररी किसी को लगा दिया ये। अब बात यह है कि मैं, शाहिद इज़ अ वेरी डियर फ्रेंड एंड ऑल्सो वन ऑफ आवर ग्रेटेस्ट प्लेयर्स एवर। मैं बड़ी इज़्ज़त करता हूँ उनकी और ज़ाहिर है आई विल नेवर से एनीथिंग टू कॉन्ट्रडिक्ट व्हाट ही इज़ सेइंग। बट मैं सिर्फ ये कहूँगा कि मैंने बहुत कंसल्टेशन की थी इसके पीछे और एक सोच भी है। इससे ज़्यादा मैं शायद नहीं कहना चाहूँगा, मुनासिब भी नहीं है। वी डोंट वांट अ कंट्रोवर्सी ऑन दिस इशू। मगर बात यह है कि अगर मैंने वाइस कैप्टन लगा दिया तो मैंने ये तो नहीं इंसिस्ट किया कि इसको खिलाएं आप, क्योंकि उन्होंने नहीं खिलाया उनको। सही है ना, नहीं खिलाया उन्होंने, तो इट्स ओके। जो मेरी राइट थी वो मेरी राइट थी, जो टीम कैप्टन और कोच की और सिलेक्टर्स की उस वक्त राइट थी ऑन द स्पेसिफिक टीम। वाइस कैप्टन बन गए, उनको बाहर बैठा दिया। आई हैव नो इश्यूज विद दैट। सो इसलिए एवरीबडी शुड एक्सरसाइज देयर ओन राइट्स। इससे बड़ा अच्छा चलता है सब कुछ और फिर जिम्मेदारी भी लेनी पड़ती है। तो अब गोइंग फॉरवर्ड, आपने बाबर की बात की अगेन। आई मीन यू नो पॉसिबली वन ऑफ द ग्रेटेस्ट बैट्समैन इन हिस्ट्री बाबर आजम। तो इससे ज़्यादा उसका प्यार और इज़्ज़त उसके साथ कौन कर सकता है जितनी हम सब करते हैं। मगर आप लोगों के अंदर से ही ये बात चली और क्रिकेटर्स के अंदर से भी ये बात चली कि क्या इज़ ही द राइट मैन फॉर द राइट जॉब इन ऑल 3 फॉर्मेट्स। ये मैं तो ये इस किस्म की सोच भी नहीं सकता, ये एक्सपर्टीज़ चाहिए। आप में से बहुत से लोग हैं जो फॉलो करते हैं, जिनकी बड़ी अच्छी इंपॉर्टेंट राय है और इस तरीके से और भी क्रिकेटर्स भी हैं और भी सिलेक्टर्स भी हैं, हर की अपनी अपनी राय है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त ये प्रीमैच्योर है कि हम इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा बात करें। जब वक्त आएगा तो फिर देखा जाएगा। अब आगे न्यूजीलैंड की सीरीज़ आ रही है, अब सिलेक्टर एक आ गया है और उस वक्त तक आई थिंक बाकी 2-3 जो सिलेक्टर्स आने हैं वो भी आ जाएंगे। एंड देन आई विल सीक देयर गाइडेंस। आई विल ऑल्सो सीक एवरीबडी एल्सेस गाइडेंस। तो मैं नहीं समझता कि देयर इज़ एनी थ्रेट और प्रेशर ऑन बाबर। वी वांट हिम टू प्ले फुल थ्रॉटल एंड इंशाल्लाह वी विल सपोर्ट हिम एट एवरी लेवल। सेठी साहब, आपने पिछले दौर में अपने स्पॉट फिक्सिंग के हवाले से बड़ा क्लियर स्टांस लिया था कि जिन प्लेयर ने सज़ा पूरी कर ली है उनको वापस खेलना चाहिए। लेकिन अभी जो रिसेंटली चीफ सेलेक्टर थे शाहिद अफरीदी, उन्होंने ये कैटेगोरिकली कहा कि जो 3 मैचेस खेल भी चुका है, सब प्लेयर जो कि सज़ा मुकम्मल करके 3 इंटरनेशनल मैचेस खेल चुके हैं, उसको ग्रीन सिग्नल नहीं मिला आपकी तरफ से। अच्छा, आपका स्पॉट फिक्सिंग के हवाले से क्या स्टांस है? अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि जब मैं कहता हूं कि मैं चीफ सेलेक्टर के इश्यूज़ के अंदर इंटरफेयर नहीं करता, तो चीफ सेलेक्टर जो है इतना तकड़ा होना चाहिए ना कि अगर मैं इंटरफेयर करूं तो मुझे रेजिस्ट करे। तो अगर उन्होंने मैंने अगर कहा और उन्होंने नहीं रेजिस्ट किया तो फिर शायद इट्स नॉट माई फॉल्ट। मगर बात यह है, ऐसी बात नहीं होती। होता यह है कि सब मिलजुल के ही बातचीत चलती है और एट द एंड ऑफ द डे जब सेलेक्टर्स मेरे पास आते हैं कुछ लेके, तो जाहिर है उन्होंने अपना फॉर्म, बट कॉन्स्टिट्यूशनली आई हैव टू साइन ऑफ ऑन इट। ये उसी किस्म की चीज़ है जैसे कि प्राइम मिनिस्टर को एक ऊपर भेजता है बिल, प्रेसिडेंट साहब साइन करें। कॉन्स्टिट्यूशनली हैज़ टू साइन, बट ही हैज़ द राइट टू आस्क क्वेश्चंस। ही ऑल्सो हैज़ द राइट टू सेंड इट बैक। मगर एट द एंड ऑफ द डे अगर वो टिक जाए कि जी नहीं आपने करना है, तो देन आई हैव टू साइन।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کنسلٹیشن چلتی رہتی ہے اور اچھی چلتی رہتی ہے اور گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے. اور میں ٹیکنیکلی آئی ول نیور انٹرفیئر. Technically, I will never interfere in team selection, but at the same time, I hear all your voices. I hear many technical experts saying something different. So it's mera hak hai ki main phir I raise these points with the selectors. Then it's their decision. Choice. Sorry? جی میں آپ کو بتاؤں میں نے بڑا سخت سٹانس لیا صاحب. اگر مجھے افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے میرے سے پہلے اور میرے سے بعد جو آئے انہوں نے اتنا سخت سٹانس نہیں لیا. یہ میرا ایک موقف رہا ہے. دو چیزیں, ایک تو معاف نہیں کرنا, دوسرا یہ ہے کہ جو پینلٹی ہے اس کے بعد اگر آپ کر جائیں تو پھر آپ کا حق ہے کہ آپ آ کے کھیلیں اف یو کین بی سلیکٹڈ. اب میں آپ کو بتاؤں مجھے پتا ہے آپ کس طرف اشارہ کر رہے ہیں, تو کھل کے بات کرنی چاہیے. جب میں گیا تھا تو اس وقت ایک کھلاڑی کی ابھی پینلٹی چل رہی تھی جو کہ ہمارے دور میں اس کو پینلٹی لگائی گئی تھی ان کے اوپر. جب میں چلا گیا تو انہوں نے ان کی پینلٹی ختم کرا دی گئی پہلے سے ہی اور ان کو کھلانا شروع کر دیا. ٹھیک, ایز فار آئی ایم کنسرن میرے ذہن میں تو یہ ہے کہ پینلٹی پوری ہونی چاہیے. تو پینلٹی پوری اب ہو جائے گی تو دیٹس اوکے, نو پرابلم. اسی طریقے کے ساتھ جن لوگوں نے پینلٹیز پوری کر لی ہیں لائک سے آصف تو خیر آؤٹ ہو گیا, عامر. اب عامر از ریٹائرڈ ہے جی. اب وہ اگر ریٹائرمنٹ سے باہر آنا چاہتا ہے تو جو رولز ہیں آپ کے پی سی بی کے یا ڈومیسٹک کرکٹ کے, ویلکم. آپ ریٹائرمنٹ نے آپ نے اناؤنس کی تھی, آپ کم آؤٹ آف ریٹائرمنٹ, پلے, بی سلیکٹڈ اینڈ پلے. سلیکشن نہیں ہوتی, کانٹ پلے. سیٹھی صاحب, چودھری صاحب لیفٹ سائڈ. ہاں جی سیٹھی صاحب, غیر ملکی ٹیموں کی آمد بھی یہاں پہ شروع ہو چکی ہے اور پی ایس ایل میں بھی کافی بڑی تعداد میں 36 غیر ملکی پلیئرز شامل ہیں. سیکورٹی ٹیم پی سی بی کی اس میں کوئی تبدیلیاں آئی ہیں, اس حوالے سے کچھ بتا دیں. میرا تو خیال تھا آپ یہ پہلا سوال پوچھیں گے. بات یہ جی کہ آج کچھ تبدیلیاں ہوئی ہیں اور جو سیکیورٹی اینڈ ویجیلنس سٹاف ہے اس میں تبدیلیاں ہوئی ہیں. اور کرنل اعظم جو کہ میرے زمانے میں ڈائریکٹر تھے وہ آج کل آپ کو پتہ ہے ہی از ود دی آئی سی سی ان دبئی. ظاہر ہے ہائیلی کمپیٹنٹ, گریٹلی کمپیٹنٹ مین. آئی سی سی نے ان کو لے لیا جب یہاں سے ان کو فارغ کیا گیا. تو اب آئی ہیو ریکویسٹڈ ہم ٹو کم بیک ایز اے کنسلٹنٹ اینڈ آئی ایم آلسو چینجنگ دی ویجیلنس اینڈ دی سیکورٹی ایڈمنسٹریشن ہیئر اینڈ آئی ایم برنگنگ بیک. دیکھیے آئی ایم برنگنگ بیک پیپل آئی نو جن کے ساتھ میں نے کام کیا ہوا ہے, جن کو میں سمجھتا ہوں زیادتی کی ان کے ساتھ ان کو نکال دیا گیا جو جسٹ بیکاز وہ میری ایڈمنسٹریشن کا حصہ تھے. ایسے نہیں ہونا چاہیے. دے آر آل کمپیٹنٹ پیپل, دے ڈیڈ اے گریٹ جاب. جب بہت ٹینشن تھی میچ فکسنگ کی اور پاکستان میں آنے کی اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, تو اس ٹیم کے ساتھ میں نے کام کیا ہوا ہے. مجھے پتہ ہے ان کی اہلیت کیا ہے, کیا کمپیٹنس لیول ہے. تو اس لیے ہر بندہ چاہتا ہے اپنی ٹیم لائے اور اپنی ٹیم کے ساتھ کام کرے. تو اس لیے کرنل اعظم ہیز کنسنٹڈ ٹو ایکٹ ایز اے کنسلٹنٹ ٹو اس. وہ یہاں بھی ٹائم اسپینڈ کریں گے, وہاں بھی اپنا کام کریں گے, مگر ساتھ ساتھ ہم نے یہاں اور بھی انٹرنلی کچھ تبدیلیاں کی ہیں. کچھ لوگ چلے گئے ہیں اور کچھ لوگ آ رہے ہیں. سیٹھی صاحب, میرا سوال جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے پاک بھارت کرکٹ کی بحالی کے حوالے سے. تو اس پر کوئی تھوڑی سی نظر ثانی کریں کہ پاکستان اور بھارت کے جو کرکٹ میچز ہیں پوری دنیا کے اندر آپ کو پتہ ہے بہت شوق سے دیکھے جاتے ہیں اور اس کے ویورز کی تعداد بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو پاکستان کے لوگ بھی چاہتے ہیں کہ بھارت کی ٹیم یہاں آئے اور بھارت والے بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان کی ٹیم وہاں جائیں. تو اس حوالے سے کچھ آپ کوئی کرنے کی تیاری کر کے بیٹھیں. بھارت والے چاہتے ہیں کہ وہ یہاں نہ آئیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم وہاں جائیں. یہ پرانا مسئلہ, کوئی نیا مسئلہ تو ہے نہیں. یہ ایشین کرکٹ کپ بھی ہے, اس کو بھی افیکٹ کرتا ہے. آگے جو چیمپئن شپس آ رہی ہیں جو بھارت میں ہوں گی اس سب چیزوں کو افیکٹ کرتا ہے. میرا خیال ہے مارچ میں اب پہلا راؤنڈ تو ہمارا ہوگا ایشین کرکٹ کاؤنسل کے اندر ٹو ڈسکس واٹس دا وے فارورڈ. اور اس کے بعد پھر جب مارچ کے اندر میرا خیال آئی سی سی کی میٹنگز ہیں وہاں بھی آئی ول ٹیک اپ دیز ایشوز. اگین میں صرف آپ سے یہ کہوں گا کہ میں نے وہاں کیا آرگیو کرنا ہے, کیا کہنا ہے, وہ میں پبلک میں نہیں کہنا چاہتا. ایک دفعہ آپ پبلک میں کوئی اسٹیٹمنٹ کہہ دیں پھر بڑا مشکل ہو جاتا ہے وہاں سے آگے بڑھنا یا پیچھے ہٹنا. تو اس لیے بہتر یہی ہے کہ یہ جو
नेगोशिएशन जो होती है उसके अंदर अपने ऑप्शंस अपने पास रखने चाहिए, अक्रॉस द टेबल बैठ के हैमर करने चाहिए। तो बस यहाँ तक मैं आपका सवाल का जवाब दे सकता हूँ। क्या हमेशा बेहतर तवक्कुआत की जा सकती है, मगर कभी कभी पूरा नहीं होती। तभी हाँ जी सेठ साहब, जैसा कि आपको मालूम है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को मकबूल फैसले करने की जितनी इस वक्त ज़रूरत है इससे पहले कभी नहीं थी। हम नहीं चाहते कि आप या कोई भी चेयरमैन मार्च या जुलाई में जब भी इंटरनल गवर्नमेंट आए तो साथ वो भी चला जाए, चेयरमैन पीसीबी। तो आप शहबाज चेयरमैन पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी नजम सेठी ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा है कि प्लेइंग 11 का इख्तियार कप्तान के पास है। कौमी टीम का कप्तान मुकर्रर करना मेरा आईनी हक है।